अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप यूएई के किसी भी स्टेट में मसलन दुबई, अबू धाबी, शारजा, अजमान, फुजैरा, रसूल खैमा और उम्मुल क्वीन में सस्ता सफ़र करना चाहते हैं तो ये वीडियो लाजमी देखिए। इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि नोर कार्ड क्या है, इसके फ़ायदे क्या है और ये कहाँ पर इस्तेमाल होता है। नोर कार्ड आपको कहाँ से मिलेगा, कितने का मिलेगा और कितना बैलेंस इसमें होगा। नोर कार्ड के कितने अक़साम है और नोर कार्ड को हम कहाँ से रिचार्ज करेंगे। नोर कार्ड को पर्सनलाइज कैसे किया जाता है, उसको हम डिजिटल फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे और अगर नोर कार्ड गुम हो जाए तो क्या करेंगे। तो ये सारी मालूमात मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, तो आप वीडियो को आखिर तक देखिए। दोस्तों, अगर आप दुबई में मेट्रो इस्तेमाल करते हैं तो यकीनन आप नोर कार्ड के बारे में जानते होंगे। ये एक जदीद और आसान कार्ड है जो शहरियों को पूरे शहर में आसानी से सफ़र करने में मदद देता है। नोर कार्ड की मुख्तलिफ़ अक़साम है जो मुख्तलिफ़ ज़रूरियात के मुताबिक बनाई गई है। ये एक जदीद और आसान कार्ड है जो शहरियों को पूरे शहर में आसानी के साथ सफ़र करने में मदद देता है। दोस्तों, अगर आपको नोर कार्ड के बारे में पूरी मालूमात नहीं है तो आपको बार बार प्रॉब्लम हो सकती है, जैसा कि बैलेंस कम होने की वजह से गेट ना खोलना, गलत कार्ड लेने की वजह से एक्स्ट्रा पैर लग जाना या कार्ड गुम होने पर बैलेंस वापस ना मिलना। दोस्तों, आपको शायद ये पता नहीं होगा कि नोर कार्ड सिर्फ मेट्रो में नहीं बल्कि आप इससे सुपरमार्केट्स में ख़रीदारी कर सकते हैं, कुछ रेस्टोरेंट्स में भी पेमेंट कर सकते हैं, कुछ आरटीएस सर्विस में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन शर्त क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम जानेंगे कि नोर कार्ड है क्या। दोस्तों, नोर कार्ड दुबई में आरटीए का एक स्मार्ट कार्ड है जिसके ज़रिए आप सफ़र के दौरान कैश के बगैर आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। ये कार्ड आप इस्तेमाल कर सकते हैं दुबई मेट्रो, दुबई ट्राम, दुबई पब्लिक बसेस, वाटर बस और कुछ दूसरी जगहों पर भी। इसके अलावा दुबई टैक्सी में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दुबई का सबसे आसान और फास्ट पेमेंट सिस्टम है। दोस्तों, नोर कार्ड की कुल 4 अक़साम है और हर कार्ड का फ़ायदा अलग है। सबसे पहले हम बात करेंगे सिल्वर नोर कार्ड की। दोस्तों, सिल्वर नोर कार्ड सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, ज़्यादातर लोग इस कार्ड को ही यूज़ करते हैं। ये आम लोगों के लिए बेस्ट है क्योंकि ये हर ट्रांसपोर्ट में चलता है। मेट्रो, बस, ट्राम, वाटर बस सब में यूजेबल है और इसकी फेयर नॉर्मल होती है। ये दुबई में डेली ट्रेवल करने वालों के लिए परफेक्ट है, मगर इसमें सिर्फ एक ही मसला है, अगर ये आपसे गुम हो जाए तो आप इसको रिकवर नहीं कर सकते, ना वो पैसा आपको मिल सकता है। दूसरा, गोल्ड नोर कार्ड गोल्ड क्लास केबिन के लिए यूज़ होता है। दोस्तों, अगर आप मेट्रो या ट्राम में वीआईपी टाइप ट्रेवल करना चाहते हैं तो आपको लेना होगा गोल्ड नोर कार्ड। इसका फ़ायदा ये है कि आप मेट्रो में गोल्ड क्लास केबिन में बैठ सकते हैं जिसमें रश कम होता है और ज़्यादा आराम से आप सफ़र कर सकते हैं। लेकिन याद रखें, गोल्ड क्लास में सफ़र करने के लिए आपको दुगना फेयर देना पड़ता है, यानी नॉर्मल फेयर के मुकाबले में डबल चार्ज होता है। रेड नोट टिकट ये टेम्प्रेरी टिकट होता है। दोस्तों, अगर आप दुबई में टूरिस्ट है या कभी कभार मेट्रो ट्राम इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन है। रेड नोट कार्ड ये डिस्पोजेबल टिकट होता है, यानी लिमिटेड टाइम के लिए होता है। ये सिर्फ मेट्रो और ट्राम में इस्तेमाल होता है, बस या वाटर बस में नहीं चलता। दोस्तों, चौथी किस्म है पर्सनल नोट कार्ड, जिसे लोग ब्लू नोट कार्ड भी कहते हैं। ये कार्ड हर किसी को नहीं मिलता बल्कि कुछ एलिजिबल रेजिडेंट को मिलता है। इस कार्ड का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको मेट्रो और ट्रांसपोर्ट में 50% तक डिस्काउंट मिलता है और ये आपकी एमिरेट्स आईडी कार्ड के साथ लिंक होता है। अगर कार्ड गुम हो जाए तो उस कार्ड का बैलेंस वापस भी मिल सकता है। नोर कार्ड कहाँ से हम खरीदेंगे? दोस्तों, नोर कार्ड खरीदने के 2 आसान तरीके हैं। पहला ऑप्शन है मेट्रो स्टेशन से खरीदे। आप अपने नियरेस्ट दुबई मेट्रो स्टेशन जाइए और टिकट ऑफिस काउंटर से या टिकट वेंडिंग मशीन से अपने पसंद का नोर कार्ड खरीद सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मोबाइल ऐप से, मगर वो ऐप सिर्फ सैमसंग या हवाई फ़ोन में चलता है जिसमें NFC ऑप्शन हो। दोस्तों, अगर आपके पास सैमसंग या हवाई मोबाइल है तो आप नोर पे ऐप के ज़रिए भी नोर कार्ड ख़रीद सकते हैं। इसके स्टेप्स कुछ यूँ है। नोर पे ऐप आप प्ले स्टोर या हवाई के स्टोर से डाउनलोड करें, यूएई पास के ज़रिए लॉगिन करें, बाई वर्चुअल नोर कार्ड सेलेक्ट करें,
پیمنٹ کرے اور کارڈ ایکٹیویٹ ہو جائے گا۔ دوستو نول کارڈ میں منیمم بیلنس کتنا ہونا چاہیے؟ ہر نول کارڈ میں کم از کم بیلنس ہونا ضروری ہے 7.5 درہم۔ اگر آپ کے کارڈ میں 7.5 درہم سے کم بیلنس ہوگا تو میٹرو گیٹ اوپن نہیں ہوگا اور آپ سفر نہیں کر سکیں گے۔ نول کارڈ ہم کہاں سے ریچارج کریں گے؟ دوستو نول کارڈ کو ریچارج کرنا بہت آسان ہے۔ آپ 5 جگہوں سے ٹاپ اپ کر سکتے ہیں، جیسے کہ میٹرو اسٹیشن پر موجود کیسک مشین، ٹکٹ آفس کاؤنٹر سے ٹاپ اپ کر سکتے ہیں۔ نول کارڈ کو آپ RTA ایپ کے ذریعے بھی چارج کر سکتے ہیں، جیسے کہ نول پے ایپ، RTA ایپ، ساحل ایپ کے علاوہ دبئی ناؤ ایپ کے ذریعے بھی ٹاپ اپ کر سکتے ہیں۔ RTA کے آفیشیل ویب سائٹ سے بھی اس کو آپ ٹاپ اپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سولر ٹاپ اپ مشین، دوستو کچھ بس اسٹاپ پر سولر ٹاپ اپ مشین ہوتی ہے، وہاں سے بھی آپ نول کارڈ ریچارج کر سکتے ہیں۔ دوستو منیمم ٹاپ اپ اماؤنٹ کتنا ہے؟ دوستو یہ بھی ایک کامن سوال ہے۔ مختلف جگہوں پر منیمم ریچارج اماؤنٹ مختلف ہے، جیسے کہ ٹکٹ آفس کاؤنٹر پر اگر آپ میٹرو اسٹیشن کے ٹکٹ آفس کاؤنٹر سے ریچارج کریں گے تو آپ کم از کم 50 درہم پر ریچارج کریں گے۔ اگر آپ مشین سے کریں گے، کیوسک یا وینڈنگ مشین سے آن لائن کریں گے تو آپ 5 درہم تک بھی ریچارج کر سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نول کارڈ ایمریٹس ID کے ساتھ لنک ہو جائے تو آپ اسے پرسنلائز کر سکتے ہیں۔ پرسنلائز کرنے کے فائدے: کارڈ لاس ہونے پر بیلنس ریفنڈ ہو سکتا ہے، کارڈ کی ڈیٹیل ٹریک ہو جاتی ہے، کارڈ سیکیور ہو جاتا ہے۔ آپ سلور یا گولڈ نول کارڈ کو آن لائن پرسنلائز کر سکتے ہیں۔ پرسنلائز فیس 30 درہم ہے۔ یہ آپ کر سکتے ہیں RTA کی ویب سائٹ سے، RTA اسمارٹ ایپ، نول پلس ایپ سے۔ اس پروسیس میں تقریباً 4 دن لگ سکتے ہیں۔ نول کارڈ ڈیجیٹائز کیسے کریں؟ دوستو اگر آپ کارڈ کو موبائل میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اسے کہتے ہیں ڈیجیٹائز کرنا۔ یہ فیچر صرف سیمسنگ فون میں اویلیبل ہے۔ اس کے سٹیپس کچھ یوں ہیں: نول پے ایپ اوپن کریں، UAE پاس سے لاگ ان کریں، گیٹ مائی نول کارڈ سلیکٹ کریں، ڈیجیٹائز آپشن چوز کریں، فزیکل کارڈ کو فون کے بیک پر رکھیں۔ یاد رکھیں ڈیجیٹائز کرنے کے بعد آپ فزیکل کارڈ یوز نہیں کر سکیں گے۔ نول کارڈ کہاں کہاں یوز ہوتا ہے؟ دوستو نول کارڈ صرف میٹرو اور بس کے لیے نہیں، آپ اسے کچھ اور جگہ پر بھی یوز کر سکتے ہیں، جیسے کہ سپر مارکیٹس میں گروسری کے لیے، کچھ ریسٹورنٹ میں فوڈ پیمنٹ کے لیے، کچھ RTA نان ٹرانسپورٹ سروس کے لیے۔ لیکن ایک شرط ہے، نول کارڈ صرف مائکرو پیمنٹ کے لیے ہوتا ہے، یعنی 200 درہم سے کم پیمنٹ آپ اسے کر سکتے ہیں۔ اگر 200 درہم سے زیادہ پیمنٹ ہوگا تو پھر نول کارڈ سے نہیں ہوگا۔ نول کارڈ گم ہو جائے تو ہم کیا کریں گے؟ دوستو اگر آپ کا نول کارڈ گم ہو جائے تو پریشان نہ ہو۔ اگر آپ کا نول کارڈ رجسٹر ہے تو آپ اس کو کارڈ کو بلاک کر سکتے ہیں اور بیلنس ریفنڈ یا ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر میٹرو میں کارڈ گم ہو جائے تو فوراً نیئرسٹ میٹرو اسٹیشن جائیے اور ٹکٹ آفس کو بتائیے، وہ آپ کا کارڈ بلاک کر دیں گے اور ریفنڈ ریکویسٹ بھی سٹارٹ کر دیں گے۔ اگر آپ آن لائن رپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ریفنڈ اپلائی کر سکتے ہیں نول پے ایپ سے، RTA ویب سائٹ سے، اسمارٹ مشین سے، ٹکٹ آفس مشین سے۔ آپ کو دینا ہوگا نول ٹیک ID، اپنا موبائل نمبر، نول کارڈ پن کوڈ، پھر ریفنڈ میتھڈ چوز کریں گے۔ آپ کیش میں لینا چاہیں گے یا دوسرا کارڈ لینا چاہیں گے، نول بیلنس اس میں ٹرانسفر ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ کا جو پرانا کارڈ ہے وہ بلاک ہو جائے گا۔ دوستو کچھ ضروری بات ہے جو آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ نول کارڈ میں ہمیشہ منیمم بیلنس رکھیں۔ گولڈ کلاس میں سفر کرنا ہے تو گولڈ نول کارڈ لازمی ہے۔ پرسنل کارڈ میں 50% تک ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ نول کارڈ گم ہونے پر ریفنڈ صرف رجسٹر کارڈ میں ہی پاسبل ہے۔ ڈیجیٹائز کرنے کے بعد فزیکل کارڈ کام نہیں کرے گا۔ دوستو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور نول کارڈ کے بارے میں مکمل معلومات مل گئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو یوزفل لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیے اور کامنٹ میں بتائیے کہ آپ کون سا نول کارڈ یوز کرتے ہیں، سلور یا گولڈ۔ اگر آپ دبئی میٹرو یا نول کارڈ سے متعلق کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں ضرور پوچھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔